नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब के हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा या रज़ाकू का बताने लगी हूँ, या रज़ाकू रोज़ाना 100 मरतबा 100 मरतबा पढ़ने और पढ़ने के फ़ायदे आपको बताऊंगी। आप जब 100 मरतबा रोज़ाना या रज़ाकू को पढ़ेंगे और आप अपनी आँखों से देखेंगे कि इसके क्या फ़ायदे हैं। जब बंदा या रज़ाकू को वजीफ़े को पढ़ता है तो अल्लाह पाक 300 रिज़्क़ के दरवाज़े आप पर खोल देता है और आपको इतनी दौलत अता फरमाता है कि आप सोच भी नहीं सकते। ये 3 दिन में, मेरे कहने पर 3 दिन का अमल करके देख लें और फिर आप खुद जब इसके बरक़ात को देखेंगे को आपका दिल खुद करेगा कि हम रोज़ाना का इसका मामूल बना लें कि इसके इतने फ़ायदे होंगे, इतनी आपकी ऊपर करम होगा रब कायनात का। तो आप इसको रोज़ाना का मामूल बना लेंगे, रोज़ाना 100 मरतबा पढ़ेंगे। वक़्त आपने मुकर्रा कर लेना है, किसी भी एक नमाज के साथ रख लेना है कि रोज़ किस नमाज के साथ पढ़ना है। तो आप इस वजीफ़े को अब मुकर्रा वक़्त पर ही, अगर चाहें तो फजर की नमाज के साथ एक दिन पढ़ते तो रोज़ाना, फिर फजर के साथ, अगर जोहर के साथ करना चाहते तो जोहर के साथ, असर, मगरिब, इशा किसी भी वक़्त जब पढ़ने लगे तो उसी वक़्त दूसरे दिन और तीसरे दिन भी आपने इस वजीफ़े को उसी वक़्त पढ़ना है। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं, मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। इसीलिए इस अमल को आपने अच्छी नीयत और पुख्ता यकीन और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी रख के पढ़ना। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। इस वजीफ़े में आपको अलग-अलग कामों के लिए अलग-अलग तादाद के साथ वजीफ़ा बताऊंगी, इसीलिए पूरी वीडियो को सुनिएगा, समझिएगा, स्किप मत कीजिएगा, फिर आप इस अमल को कीजिएगा। आपने, अगर आप चाहते हैं कि आप के घर में फाके हैं, लड़ाई झगड़े हैं, मुश्किलें परेशानियां हैं, तो आप इस अमल को कर सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए कर सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही है, आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता चलता बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। अपना घर खरीदना चाहते हो, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब कि किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं, मगर पढ़ने से पहले यकीन कामिल, अच्छी नीयत और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी। और मेहनत करने के बाद आपने अपने जहनों में, दिलों में वसवसे नहीं लाने कि ये कैसे होगा। आपने सिर्फ अमल करना है और उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक का काम है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने का देर है और फयाकुन हो जाता है। आपने अमल करने के बाद उसके कुन के ऊपर इंतज़ार करना है, उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह रब कायनात आपका करम पर करेगा, आपके नक़दीर के बंद ताले खोल देगा, आपके नसीब के सितारों को चमका देगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और
اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کے لیے حساب لگوانا چاہتے ہو یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہو یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے، ایسا نہ کوئی ہو کہ آپ سکپ کر کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے پھر آپ وظیفہ کرنے ہو وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا نہ زیادہ بڑھا کر، اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے، گھر میں، آفس، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے، کسی بھی دن شروع کر سکتے ہیں۔ آپ نے کرنا اس طرح بالکل خاموش ہو کر جب بیٹھ جانا ہے تو آپ نے پڑھنے سے پہلے آپ نے چاہے تو اگر آپ قرض کے لیے پڑھ رہے ہیں، قرض اتارنے کے لیے آپ پر بہت زیادہ قرض ہے تو آپ نے ہر نماز کے بعد، ہر 5 وقت کی نماز آپ نے لازماً پڑھنی ہے۔ ہر نماز کے بعد آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اور پھر اس کے بعد یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو، آپ نے اس کو 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہر نماز کے بعد۔ اگر قرض کے لیے پڑھ رہے ہیں تو چند دن آپ اس عمل کو کریں گے اور یا رزاقو کو 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ تو پھر آپ اس وظیفے کو جب چند دن کریں گے تو رب کائنات آپ پر ایسے سبب بنا دے گا کہ آپ کا قرضہ اتر جائے گا، رب کائنات غیبی خزانوں سے آپ کی مدد فرمائے گا۔ اگر بندش کو ختم کرنے کے لیے، جادو ٹونے حسد کو ختم کرنے کے لیے، کاروبار پر سے یا شادی آپ کی نہیں ہو رہی اس پر سے ختم کرنے کے لیے پڑھ رہے ہیں تو آپ نے ایک نماز کا وقت مقررہ کر لینا ہے۔ کسی بھی ایک نماز کے ساتھ نماز پڑھنے کے بعد آپ بندش ختم کرنے کے لیے پڑھ رہے ہیں تو ایک نماز کا وقت رکھ لینا ہے اور آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ 100 ٹائم، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ، یا رزاقو کو پڑھنا، پھر اس کے بعد آخر میں درود پاک پڑھنا، یہ بندش ختم کرنے کے لیے۔ اور اگر آپ رزق میں برکت کے لیے اور سکون زندگی میں چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ نے ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ چند دن آپ پڑھیں گے تو آپ کو سکون ملے گا اور آپ کے رزق میں بھی برکت ہو جائے گی انشاءاللہ، انشاءاللہ العزیز۔ اگر آپ قرض اتارنے کے لیے اس عمل کو کر رہے ہیں تو پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ یا رزاقو کا وظیفہ پڑھنا ہے آپ نے۔ اور اگر بندش کے لیے ختم کرنے کے لیے، رشتوں پر یا کاروبار کے بندش ختم کرنے کے لیے عمل کر رہے ہیں تو ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا اور 100 مرتبہ یا رزاقو کو پڑھنا اور 100 ٹائم اور پھر درود پاک پڑھنا ہے۔ اگر سکون اور برکت کے لیے کر رہے ہیں تو ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ یا رزاقو پڑھنا، اول آخر درود پاک پڑھنا۔ چند دن آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ مل جائے گا اور پھر آپ چاہیں گے کہ ہم ہر روز پڑھیں۔ اول آخر درود پاک لازماً پڑھنا ہے اور درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ پھر آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا کرنی ہے، اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے وظیفے کو کیا ہوگا اس کی دعا کیجیے گا اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔